बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हम्माद हमीद। नाज़रीन, गुज़श्ता 24 घंटों में इसराइल के साथ जो कुछ हो चुका है वो पूरी जिंदगी कभी भुलाया नहीं जा सकेगा, क्योंकि इसराइल जो चाहता था उसके बिल्कुल उल्ट हो चुका है। इसराइल की जो गेम थी वो मुकम्मल तौर पर खत्म होकर रह गई है। इसराइल ने जो दुनिया को बताया था कि मैं इस वजह से ये सारे काम कर रहा हूं, जो जंग शुरू होने से, लड़ाई शुरू होने से 7 अक्टूबर 2023 से शुरू होकर अब तक जो उसने दुनिया को बताया था वो सारा उल्ट हो चुका है। जब हमास ने 3 यरगमाली रहा किए तो पूरी दुनिया में वो मनाजर वायरल हुए। अब वो मनाजर वो थे जो सोशल मीडिया पर या लोगों ने शेयर किए या मीडिया के चैनल्स जो वहां पर मौजूद थे उन्होंने शेयर किए। अब असल वीडियो वो हमास ने जारी की। हमास ने जब 3 होस्टेज उनको रिलीज किया तो असल वीडियो आपने कल मनाजर में देखा होगा कि एक कैमरामैन वहां पर गिम्बल लगाए वो वहां पर चल फिर रहा था, भाग दौड़ रहा था और पूरे मनाजर वो कैप्चर कर रहा था। अब असल वीडियो वो हमास ने जारी किया। हमास ने जारी वीडियो किया तो उसने तो तहलका मचा दिया। उसमें आप देख सकते हैं जब इसराइली जो 3 यरगमाली वो लड़कियां थी उनको गाड़ी में बिठाया गया, उनको प्रीमियम क्वालिटी के हुडीज, उनको वो पूरा ड्रेस उनको पहनाया गया, वो हाई क्वालिटी के, कोई आम कोई क्वालिटी नहीं थी, हाई प्रीमियम क्वालिटी थी। और उनको फिर गिफ्ट्स दिए गए, गिफ्ट बैग्स दिए गए, उनको फिर हुडी बैग दिए गए। इस तरह फिर उनसे दस्तखत करवाए गए, सर्टिफिकेट उनको दिए गए। उसके साथ साथ उनको गजा का मैप, उसके साथ साथ उनको खाने पीने की अशिया भी दी, रस्ते में कुछ आप खा पी सकती हैं आप। मगर आप उनकी हालत ज़ार देखें कि जब इसराइली ये यरगमाली गाड़ी में बैठे तो वो इस तरह महसूस हो रहा था कि जैसे वो वेकेशंस पर आई हों, ये तीनों लड़कियां छुट्टियां गुजारने आई हों और अब वो अपने घरों को वापस जा रही हो। अब कैद तो कैद है, जेल तो जेल है। जेल में गुजारे लम्हात वो इंसान के ऊपर एक ज़हनी अजियत होती है। वो अपने घरों से दूर, अपने प्यारों से दूर जेल में रह रहा होता है। उसका कोई वहां पर वाली वारिस नहीं होता, लावारिस होता है। मगर जब ये हमास की जेल से ये रिहा हुए और जब ये दुनिया ने इनकी हालत देखी कि ये किस हालत में, खुश और समाइल उनके चेहरों पर, और जिस अंदाज से वो दुनिया के सामने आए तो पूरी दुनिया में तहलका मच गया। पूरी दुनिया में इसराइल की वो बदनामी हुई कि वो कभी जिंदगी में इसको भुला नहीं सकता। वो हमास जो आलमी तौर पर दहशतगर्द, टेररिस्ट डिक्लेयर्ड है, उसको पूरी दुनिया दहशतगर्द, पूरी दुनिया के सामने इसराइल ने उनको दहशतगर्द पेश किया। पूरी दुनिया ने उसको तस्लीम किया कि हाँ ये दहशतगर्द हैं और वो दहशतगर्द इंटरनेशनल लेवल पर वो डिक्लेयर्ड है। मगर जब उनकी कैद से जब कैदी आते हैं तो फिर वो दुनिया भी ये सोचने पर मजबूर हो जाती है कि ये दहशतगर्दों की कैद से जब ऐसे ये यरगमाली रिहा होकर आ रहे हैं, ये तो लगता ही नहीं है कि ये किसी ऐसे अकूबत खाने से आ रहा हो कि इनके ऊपर जुल्म और सितम के पहाड़ ढाए गए हों। मगर इनको उन्होंने पूरी मेडिसिन दी, इनको पूरे रहने सहने के पूरे वो सहूलियात दी, उनको कपड़े, उनको मेकअप वगैरह हर चीज उनको इन्होंने प्रोवाइड कर रखी थी। और फिर जब इसराइली होस्टेज जब हॉस्पिटल्स पहुंचे, इसराइल पहुंचने के बाद हॉस्पिटल पहुंचे, सबसे पहले उनको हॉस्पिटल्स ले जाया गया। वहां पर इनका फर्स्ट चेकअप किया गया कि आया ये ठीक है मेंटली तौर पर, फिजिकली तौर पर, किसी भी तरह इनको कोई बीमारी, कोई इनको बीमार ना हो, कोई इनको परेशानी इशू ना हो। तो फिर इनका कंप्लीट चेकअप किया गया, एक्सरे वगैरह हर चीज इनका की, हर टेस्ट इनका किया गया। मगर ये फुली तौर पर, कंप्लीटली तौर पर ये पूरे सेहत याब करार पाए कि इनको कोई परेशानी, कोई बीमारी, कोई इशू इनको नहीं है, इनको कोई इशू नहीं है और इनको क्लियर कर दिया गया। और फिर इनको फैमिलीज के साथ मिलाया गया। ये तीनों लड़कियां जब फैमिलीज के साथ इन्होंने मुलाकात की, वो मनाजर भी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि किस तरह वो गर्मजोशी से उन्होंने अपनी फैमिलीज के साथ, जाहिर खानदान होता है, फैमिली वो चाहे किसी भी मजहब के लोग हों, फैमिली तो फैमिली होती है। जब 471 दिनों का गैप उन्होंने दूरी इख्तियार की, जब वो मिले तो वो मनाजर भी देखने वाले थे। और फिर इसके बाद जब इसराइल ने 90 फलस्तीनी रिहा किए, इसराइल ने 90 फलस्तीनियों को रिहाई दी कल गुज़श्ता दिन 3 अपने यरगमालियों के बदले में। तो ये एक मुआहिदा जो डील हुई थी, मुआहिदा हुआ था, उसके मुताबिक पहले दिन 3 इसराइली यरगमाली रिहा होंगे और 90 फलस्तीनी वो इसराइल छोड़ेगा। अब हर हफ्ते ये 3 यरगमाली हमास रिहा करेगा और उसके बदले में 90 फलस्तीनी वो इसराइली रिहा करेगा।
اب اس لحاظ سے اب جب وہ مناظر بھی دنیا کے سامنے آئے، اب اس میں اس نے 3 بسیں تھیں، 3 بسز میں اس نے ان کو سوار کر کے فلسطین غزہ سٹی میں بھیجا۔ اب اس کے مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں ایک بڑی تعداد تھی جو خوش تھی، جو انہوں نے بھی وکٹری کا نشان بنایا ہوا تھا، مگر کچھ لوگ تھے اس میں، کچھ لوگ ایسے تھے جن کے اوپر ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے گئے۔ یہ تصویر جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ڈاکٹر خالدہ ہیں، یہ فلسطین کی ایک رہنما تھی، مگر ان کی تصویر یہ پہلے کی ہے، یہ پہلے کی تصویر ہے ان کی، اور یہ جب یہ بعد میں جب کل وہ رہا ہو کر غزہ پہنچی ہیں، فلسطین پہنچی ہیں، یہ تب کی تصویر ہے۔ تو دونوں تصویروں کا فرق آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو جب وہ اسرائیلی ہوسٹیج وہ جب قید ہوئے تھے، ان کو حماس نے گرفتار کیا تھا، تو اس سے پہلے کی تصاویر دیکھیں اور اب کی تصاویر دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ اب پہلے سے زیادہ بہتر ہے۔ تو اسرائیل تو یہ کہتا تھا، اسرائیل نے یہ دعویٰ کیا ہوا تھا دنیا کے سامنے کہ میں نے آلموسٹ حماس کو ختم کر دیا، حماس جو انٹرنیشنل لیول پر دہشت گرد ڈکلیئر ہے اس کو میں نے ختم کر دیا۔ وہ کہہ رہا تو دنیا کے سامنے اس نے اپنا دعویٰ کیا تھا کہ یہ دہشت گردوں کا گروہ میں ختم کر چکا ہوں، اب اس کا نام و نشان کیا، اس کا وجود بھی باقی نہیں ہے۔ مگر جب گزشتہ دن اسرائیلی یرغمالی رہا ہونے تھے اور جب وہ مناظر دنیا نے دیکھے کہ وہ تو سینکڑوں کی تعداد میں حماس کے وہ جنگجو وہ باہر سڑکوں پر گھوم رہے تھے، وہ یرغمالی لے کر آئے، انہوں نے اس سیکیورٹی دی، عوام سے بھی تحفظ دیا، اور پھر پورے سخت سیکیورٹی کے حصار میں انہوں نے وہ اسرائیلی یرغمالی وہ اپنی گاڑیوں سے نکال کر وہ ریڈ کراس کی گاڑیوں میں انہوں نے ان کو شفٹ کیا، اور پھر وہاں سے بارڈر غزہ کے بارڈر تک ان کو سیکیورٹی دی، اور یہ پورے مناظر پوری دنیا میں وائرل ہوئے۔ اب پوری دنیا میں یہ سوال پھر سے اٹھ گیا ہے، اسرائیل تو دعویٰ کر رہا تھا کہ میں نے حماس کو ختم کر دیا، مگر اب اس کا دعویٰ تو وہیں کا وہیں رہ گیا، حماس تو پھر سڑکوں پر موجود ہے۔ اور یہ کہاں سے آئے یہ حماس اسرائیل بھی نہیں جانتا۔ اسرائیل نے تو دعویٰ یہ بھی کیا کہ میں نے سرنگوں کا نیٹ ورک ہی تباہ کر دیا۔ جب اس نے نیٹ ورک تباہ کر دیا، اس کا مان لیا، غزہ کا اس نے چپا چپا تباہ کر دیا، 85,000 ٹن اس نے بارود برسا دیا، پورا غزہ تباہ و برباد کر دیا، مگر حماس تو وہیں کی وہیں موجود تھی۔ حماس کے جنگجو کل پھر دنیا کے سامنے موجود تھے، اور پھر وہ کہاں سے آئے یہ اسرائیل خود بھی نہیں جانتا، اور یہ اس کو شاید کبھی اسرائیل یہ گتھی سلجھا بھی نہ سکے، کیونکہ یہ اس کی بس کی باتیں نہیں ہیں۔ اللہ حافظ۔